बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं मज़हर जाने जाना चुराही और आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, कहते हैं कि सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह आप अक्सर रात को भेस बदल कर अपनी रियाया का हाल अहवाल मालूम किया करते थे। एक दिन सुल्तान महमूद गज़नवी हस्बे आदत हस्बे मामूल रात को भेस बदल कर आप गश्त कर रहे थे कि आपका गुज़र एक वीरान जगह से हुआ। आपको चंद आदमी बातें करते हुए सुनाई दिए। चुनांचे आप उन लोगों के पास चले गए। सुल्तान महमूद गज़नवी ने उनसे पूछा कि आप कौन लोग हैं। उन्होंने कहा हम चोर हैं। तो चोरों ने आपसे दरियाफ़्त किया कि आप कौन हैं। तो सुल्तान ने आगे से जवाब दिया कि मैं भी तुम ही में से हूँ। चोरों ने सुल्तान महमूद गज़नवी को अपना साथी समझकर वेलकम किया, खुशामदीद कहा और फिर तमाम चोरों ने अपने अपने हुनर और अपने अपने कमालात बयान करने शुरू कर दिए। दोस्तों, उन चोरों में से एक चोर बोला और कहने लगा कि मेरे कानों में ये वस्फ़ है, मेरे कानों में ये सिफ़त है कि अगर मैं किसी कुत्ते की आवाज़ सुनूं तो मैं फ़ौरी तौर पर उसकी बोली समझ जाता हूं और मुझे पता चल जाता है कि कुत्ता क्या कह रहा है। अब दूसरा चोर बोला और वो कहने लगा कि मेरे नाक में ये वस्फ़ है, ये खूबी है कि मैं दूर से सूंघ कर बता देता हूँ कि ख़जाना कहाँ पर छुपा है। तीसरा चोर बोला, उसने कहा कि रात को जितना मर्ज़ी गुप अंधेरा हो, मैं जब किसी बंदे को रात को एक दफ़ा देख लेता हूँ तो सुबह सूरज की रोशनी में भी मैं उसको पहचान सकता हूँ और मैं ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ, बल्कि मैं बिल्कुल दुरुस्त तौर पर ये बता सकता हूँ कि रात को ये बंदा मुझे मिला था या नहीं मिला था। अब चौथे चोर ने अपनी खूबी बयान करते हुए कहा, मेरे बाजू में इतनी ताकत है कि मैं मज़बूत से मज़बूत दीवार में नकब लगा सकता हूँ। दोस्तों, नकब कहते हैं किसी दीवार में सुराख करना। तो चौथा चोर कहने लगा कि मेरे बाजू में इतनी ताकत है कि मैं मज़बूत से मज़बूत दीवार में भी नकब लगा सकता हूँ। अब पांचवा चोर बोला। जब पांचवा चोर बोला तो उसने बोला कि मेरे पंजों में ये ताकत है, ये खूबी है कि मैं बुलंद से बुलंद जगह पर भी कमंद डाल सकता हूँ। दोस्तों, कमंद एक रस्सी होती है जिसको चोर कोठे पर चढ़ने के लिए यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। तो पांचवें चोर ने कहा कि मेरे पंजों में वो ताकत है कि मैं ऊंची सी ऊंची जगह पर कमंद फेंक सकता हूँ। अब जब इन पांचों चोरों ने अपनी अपनी खूबी बयान की तो वो सुल्तान की तरफ मतवज्जे हुए और सुल्तान को कहने लगे, क्योंकि वो सुल्तान महमूद गज़नवी को भी अपना ही साथी तस्वुर कर रहे थे कि शायद ये भी कोई चोर ही हैं। तो उन्होंने सुल्तान महमूद गज़नवी को पूछा कि आप में ऐसा कौन सा वस्फ़ है, आप में ऐसी कौन सी खूबी है, आप भी हमें बताइए। तो सुल्तान महमूद गज़नवी ने आगे से जवाब दिया कि ऐ मेरे भाइयों, मेरी दाढ़ी में ये कमाल है, ये वस्फ़ है कि अगर कोई मुजरिम कैद हो और मैं अपनी दाढ़ी हिलाऊं तो उसको रिहा कर दिया जाता है कैद से। और अगर कोई फांसी का मुजरिम हो और उसे फांसी होने वाली हो तो मेरी दाढ़ी में ये वस्फ़ है कि मैं जब एक दफ़ा अपनी दाढ़ी को हिला दूं तो उस फांसी वाले बंदे को बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया जाता है। जब चोरों ने सुल्तान महमूद गज़नवी की ये बात सुनी तो वो खुशी से उछल पड़े। उन्होंने खुशी मनाना शुरू कर दी कि आज के बाद हमें कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं होगी, क्योंकि हमारे पास एक ऐसा बंदा मौजूद है कि जो अपनी दाढ़ी हिलाएगा। जब भी हम पर कोई मुसीबत का वक़्त आएगा तो वो सिर्फ़ अपनी दाढ़ी हिलाएगा और हमें बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया जाएगा। दोस्तों, उन चोरों ने सुल्तान महमूद गज़नवी को अपना सरदार मुकर्रर किया और बोला कि आज के बाद हम आपके ग़ुलाम हैं, आप हमारे सरदार हैं। चुनांचे ये बात करने के बाद उन चोरों ने चोरी का इरादा किया और वो चोरी करने के लिए बादशाह के महल की तरफ रवाना हुए। दोस्तों, जब वो रास्ते में जा रहे थे तो रास्ते में एक कुत्ता भौंकता हुआ उन्हें दिखाई दिया। तो वो चोर जिसने कहा था कि मैं कुत्ते की बोली को समझ लेता हूँ और मुझे अंदाज़ा हो जाता है कि कुत्ता क्या कहना चाह रहा है या क्या कह रहा है। चुनांचे उस चोर ने बोला कि ये कुत्ता कह रहा है कि इस वक्त बादशाह हमारे दाएं या बाएं मौजूद है।
اس کی یہ بات سن کر اس کے دوسرے ساتھی ہنس پڑے اور بولے کہ اس ٹائم، رات کے اس ٹائم بادشاہ اپنے بستر میں سکون کی نیند لیٹا ہوگا، وہ اس وقت کہاں آ گیا؟ چنانچہ جب وہ تھوڑی دور آگے پہنچے تو جس چور نے یہ کہا تھا کہ میرے ناک میں یہ وصف ہے، یہ خوبی ہے کہ میں خزانہ اگر نزدیک ہو یا دور ہو تو مجھے فوری طور پر پتہ چل جاتا ہے، میں سن کر بتا سکتا ہوں، تو اس چور نے بولا کہ دوستو خزانہ بالکل ہمارے قریب آ چکا ہے۔ چنانچہ جب خزانہ قریب آ چکا تو جو چور کمند ڈالتا تھا اس نے کمند ڈالی اور وہ چھت کے اوپر چڑھ گئے، اور جو چور نقب لگاتا تھا اس نے نقب لگائی اور دیوار کو انہوں نے سوراخ کر دیا دیوار میں، اور جتنا بھی شاہی خزانہ تھا وہ سارے کا سارا لوٹ لیا، اشرفیاں، ہیرے، جواہرات، سونے چاندی کے برتن، یعنی جس کے جو چیز ہاتھ لگی وہ اس نے چرا لی۔ سلطان محمود غزنوی کسی طریقے سے وہاں سے کھسک گئے۔ ادھر چوروں نے اپنا جتنا بھی مال تھا نا وہ سارے کا سارا ایک محفوظ جگہ پر انہوں نے چھپا دیا اور خود اپنی اپنی جائے پناہ میں جا کے چھپ گئے۔ صبح سلطان محمود غزنوی جب اپنے دربار میں پہنچے تو اپنے سپاہیوں کو چوروں کی جائے پناہ کا ایڈریس پتہ دیا اور حکم دیا کہ فلاں فلاں چور ہیں، ان کو فوری طور پر گرفتار کر کے میری عدالت میں پیش کیا جائے۔ چنانچہ دوستو سلطان محمود غزنوی چونکہ بادشاہ تھے، ان کے حکم کی فوری طور پر تعمیل کی گئی اور آنن فانن ان چوروں کو گرفتار کر کے سلطان محمود غزنوی کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ جب ان چوروں کو سلطان محمود غزنوی کی عدالت میں پیش کیا گیا تو وہ چور جس نے بولا تھا کہ میرے میں یہ خوبی ہے، یہ وصف ہے کہ کتنا بھی گپ اندھیرا ہو، اگر میں کسی آدمی کو ایک دفعہ اندھیرے میں دیکھ لوں تو صبح کے اجالے میں بھی میں اس کو پہچان سکتا ہوں، جب اس کی نظر سلطان محمود غزنوی پر پڑی تو وہ بڑا پریشان ہوا، بہت زیادہ ڈر گیا، اور اس نے فوری طور پر پہچان لیا کہ رات کو ہمارے ساتھ کوئی اور نہیں بلکہ خود سلطان محمود غزنوی جو کہ حکمران تھے وہ ہمارے ساتھ تھے۔ چنانچہ وہ چور گھبرا کر کہنے لگا کہ اے سلطان، ہم سب نے اپنے اپنے کمال اور اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کیا اور ہمارا فن، ہمارا کمال، ہمارا وصف ہمیں بچا نہیں سکا، لہٰذا اے سلطان اب ہمارے اوپر ایک مصیبت کا ٹائم ہے، جلاد اس وقت تلواریں لے کر ہمارے سر پر کھڑا ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ تھوڑی دیر بعد ہمارے سر قلم کر دیے جائیں گے، لہٰذا اے ہمارے رات کے ساتھی اب آپ اپنے فن کا مظاہرہ کیجئے۔ پہلے ہم نے اپنے فن کا مظاہرہ کیا تھا، ہم تمام چوروں نے مل کر اپنے اپنے فن کا مظاہرہ کیا تھا، اے ہمارے رات کے ساتھی اب آپ اپنے فن کا مظاہرہ کیجئے اور آپ برائے مہربانی اپنی داڑھی کو ہلائیے تاکہ ہمیں باعزت بری کیا جائے اور ہمارے سروں سے یہ مصیبت ٹل جائے۔ چنانچہ سلطان محمود غزنوی کو اس چور کی باتیں سن کر اس پر بہت زیادہ ترس آیا، ان تمام چوروں پر بہت زیادہ ترس آیا، چنانچہ سلطان نے اپنی داڑھی ہلائی اور ان کو باعزت طور پر بری کر دیا گیا۔ دوستو اس حکایت سے اور اس واقعہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اچھا ہنر ہمیشہ کام آتا ہے اور برا ہنر کھجور کی بٹی ہوئی رسی کی مانند ثابت ہوتا ہے۔